नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम 3 चीज़ें इंतहाई अहम डिस्कस करेंगे कि इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद साहब को जो है वो ज़मानतें मिल चुकी हैं अदालत से, इस्लामाबाद की अदालत से। इसके अलावा हम बात करेंगे कि कल नवाज़ शरीफ साहब जो कि जिन्होंने जो है वो पंजाब में अक्सरियत हासिल की है, उसमें इसके अलावा वफाक में उनकी जो है वो अक्सरियती सीटें हैं, उन्होंने जो बयान किया है उसका खुलासा हम आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा हम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कितनी सीटें ली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या अपनी हुकूमत बना पाएगी, ये भी हम आज की इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जो है वो हम ये डिस्कस करेंगे कि कितने जो है वो नताइज अब बाकी हैं और कितने जो है वो नतीजे आ चुके हैं, कन्फर्म सीटें कितनी हो चुकी हैं और पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की जानिब से क्या क्या अनाउंस किया। आज की वीडियो में हम ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान भर में इंतखाबात हुए, उससे पहले मैंने गुजारिश की थी पाकिस्तानी अवाम ज़रूर निकले और अपना जो है वो वोट कास्ट करें। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान की बल्कि पूरी दुनिया की जो नज़रें थी वो पाकिस्तान के इंतखाबात के ऊपर जो है वो मरकूज़ थी और हर बंदा ये जानना चाहता था कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात हो रहे हैं उसका क्या रिज़ल्ट निकलेगा, कौन हुकूमत बनाएगा, कौन इक़्तिदार में आएगा, आगे मामलात जो है वो किस तरफ जाएंगे। हर इंसान जो है वो ये सुनना चाह रहा था। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि इंतखाबात में तख़ीर होती गई नामालूम वजूहात की बिना पे, जैसा कि इंटरनेट भी बंद था उस दिन, आपको पता है पूरा दिन बंद रहा, रात को 1-2 बजे जाके सिग्नल आए सिम्स के ऊपर, और दूर दराज इलाकों से अभी तक जो है वो नताइज आना बाकी हैं। सिर्फ अब चंद एक सीटें, समझ लें कि 30 सीटें हैं, जिसमें 13 नेशनल असम्बली की और बाकी जो है वो मुख्तलिफ़ सूबों की सीटें, उनके ऊपर रिज़ल्ट्स जो है वो आना बाकी हैं। बाकी जो एक मेजर जो फिगर्स होता है वो सामने आ चुका है। नाज़रीन, थोड़ी सी तफसीलात मैं आपको ये भी बताऊंगा और इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब और जनाब शेख रशीद साहब को ज़मानत जो है वो मिल चुकी है। जैसे ही रिज़ल्ट्स आए हैं इंतखाबात के, उसके बाद जो है वो पहला हवा का झोंका है। आज 10 फरवरी वाले दिन सुबह इस्लामाबाद से बड़ी खबर आई है जो कि आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है अभी किसी ने ना ये आपके साथ शेयर की हो, लेकिन 100% श्योर खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नाज़रीन, आज की खबर की तफसील में जाने से पहले मैं आपको सबसे पहले ये बताता चलूँ कि पाकिस्तान में जो टर्न आउट रहा है वो 48% रहा है। टर्न आउट तकरीबन 48% रहा है और जितने भी नौजवान लड़कियाँ लड़के यंग जनरेशन के बच्चे थे, उन्होंने अपना वोट जो है वो ज़रूर कास्ट किया है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या नहीं किया गया। मतलब उनका बल्ला भी छीन लिया गया, खान साहब जेल के अंदर हैं, उनकी तमाम लीडरशिप जो है वो जेल के अंदर, मुख्तलिफ़ केसेस में जो है वो उनके ऊपर मुकदमात चल रहे हैं और वो सारी जितने भी हम उनकी लीडरशिप है वो सारी जेल के अंदर मौजूद है। खान साहब बजाते ख़ुद भी जेल के अंदर मौजूद हैं। उसके बाद उनके जलसे रैलियों के ऊपर पाबंदी भी, उनसे उनका इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया। ये सारा कुछ जो है करने के बावजूद आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि अगर एक बड़ी जमात बनकर उभरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो इसके पीछे भी तो कुछ राज है। नौजवान नस्ल ने सिर्फ़ और सिर्फ खान साहब के जो कलमात हैं, खान साहब के जो वादे हैं, खान साहब के जो अल्फाज हैं, उसके ऊपर जो है वो उनको वोट दिया है। खान साहब के कुछ अल्फाज ऐसे हैं जैसे कि बहुत सारे लोगों के सामने आए, लोगों ने इन चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए खान साहब को वोट दिया, जैसा कि खान साहब का इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्ताईन और हम कोई ग़ुलाम हैं। इस तरह के जो अल्फाज थे जिनसे ग़ुलामी से आज़ादी मिलती थी, इंस्पायर होकर नौजवान नस्ल ने इस नज़रिए के ऊपर खान साहब को वोट दिया कि कोई तो ऐसा आया कि जो पाकिस्तानी कौम को ग़ुलामी से आज़ादी दिलवा सकता है। और नाज़रीन, सबसे बड़ा टर्न आउट जो हुआ है इस दफ़ा वो PTI को मिला है और आज़ाद उम्मीदवार जो है वो इंतखाबी मैदान जीत चुके हैं। उसके बाद नाज़रीन हम बात कर लेते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब ने कल मॉडल टाउन में
رات کو 8-9 بجے کے درمیان جو ہے وہ ایک تقریب کی، تقریب سے جو ہے وہ خطاب کیا۔ نواز شریف صاحب کا کہنا یہ تھا کہ مجھے جو میں چاہتا تھا وہ مینڈیٹ نہیں ملا، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ بھاری اکثریت سے ہم نے کامیابی حاصل کی ہے۔ پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی ہم اپنی حکومت جو ہے وہ قائم کریں گے۔ جن جن جماعتوں نے کامیابی سمیٹی ہے ہم ان کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں، چاہے وہ فرد واحد ہے، چاہے وہ کسی جماعت کا حصہ ہے۔ ہم ان کے ساتھ مل کے کولیشن گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا قیام کریں گے، وفاق میں بھی اور پنجاب میں بھی۔ ناظرین، اگر میں یہاں پر بات کروں انصاف کی، تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کی جو پارٹی ہے اس نے اتنے جو ہے وہ ووٹ حاصل کر لیے ہیں کہ وہ پنجاب میں KPK میں اور وفاق میں اپنی حکومت بآسانی بنا سکتی ہے۔ بشرط یہ تھا کہ اگر وہ جماعت جو ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشن صحیح کروا لیتے، اپنا بلے کا نشان نہ ضائع کرتی، تو آج بڑی جماعت بن کر ابھرتی۔ اب ہر بندے کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہے کہ اب پاکستان کے اندر کیا ہوگا، کون وزیر اعظم بنے گا۔ تو ناظرین، میں یہاں پر تھوڑی سی باتیں وضاحت کرتا چلوں کہ ظاہری سی بات ہے، جس بندے کو مینڈیٹ ملا ہے اس کا پہلا حق بنتا ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ اپنا وزیر اعظم بھی بنائے۔ جس کے بعد عمران خان صاحب تو جیل کے اندر ہیں، لیکن ان کے جو پارٹی ورکر ہیں وہ سرگرم ہو گئے ہیں، مختلف طریقے سے وہ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ہم اپنی حکومت کا قیام کریں۔ آصف زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، سب جو ہے وہ پارٹیوں کے نمائندگان آپس میں مشاورت جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور 72 گھنٹے کے اندر اندر فیصلہ کرنا ہے۔ منڈے والے دن جو ہے وہ فائنل جو ہے وہ اجلاس بلایا جائے گا، جس میں جو ہے وہ اسپیکر کا انتخاب ہوگا، وزیر اعظم کا انتخاب ہوگا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو ہے وہ انتخاب ہوگا، سارے اسمبلیوں کے جب اجلاس بلائے جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ ہے صورتحال مجموعی۔ میں اس بات کا انتظار کر رہا تھا، کل میں نے اس لیے کوئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی کہ کوئی فائنل جو ہے وہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے تو پھر ہم آپ کے ساتھ فائنلی رزلٹ جو ہے وہ شیئر کریں۔ لیکن آج ناظرین ایک بہت ہی بڑی خبر جو سامنے آئی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی انتہائی ضروری ہے، جس میں آج دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں ملک اعجاز آصف صاحب، جو کہ وہاں کے جج ہیں، انہوں نے فیصلہ سنایا ہے کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں، جن میں عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب اور شیخ رشید صاحب، ان کو 12 مقدمات میں مختلف 12 مقدمات، جلاؤ گراؤ، پکڑ دکڑ اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے جیسے، ان کے اندر جو ہے وہ ان کی ضمانتیں منظور کر لیں اور ان کو ضمانت مل گئی ہے۔ یہ بہت بڑی خوش آئندہ بات ہے کہ خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو، جو کہ ایک مایوسی مسلسل طاری تھی ان کے اوپر، اور شیخ رشید صاحب بظاہر جو ہے وہ اپنے حلقے میں جتنے میں ناکام رہے، ان کو کسی نے ووٹ نہیں دیا، دور دور تک ان کا جو ہے وہ کلا کما ہو گیا۔ ہونا بھی یہی چاہیے تھا، کیونکہ شیخ رشید صاحب وہ کہتے ہیں نا، کسی پانڈے کا ٹکر نہیں۔ شیخ رشید صاحب وہ انسان تھے، کبھی کسی پارٹی میں، کبھی کسی پارٹی میں، کبھی کسی کے ساتھ وفا، کبھی کسی کے ساتھ بے وفائی۔ تو شیخ رشید صاحب جو ہے ان کا جو ہے وہ صفایا ہو چکا ہے، وہ اب اسمبلی سے باہر ہی رہیں گے۔ آپ باہر آئیں گے تو وہ بتائیں گے کہ انہوں نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے یا نہیں، لیکن فی الحال جو ہے وہ سیاست سے ختم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین، اب رہ گئی بات نواز شریف صاحب کی، اور ساری یہ آنے والا وقت جو ہے وہ ہمیں بتا دے گا۔ بہت ہی جلد، آج نہیں تو کل تک جو یہ سارا کچھ کلیئر ہو جائے گا۔ چند سیٹوں کے رزلٹس جو ہے وہ ابھی بھی آنے باقی ہیں، اس کے بعد ہی جو ہے وہ واضح طور کے اوپر پتہ چل سکے گا کہ کون جو ہے وہ مرکز میں اور پنجاب اور تمام صوبوں میں حکومت بنائے گا۔ جو سندھ ہے اس میں تو جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کنفرم اپنی حکومت بنائے گی، اور باقی جو صوبے ہیں ان میں ڈاؤٹس ہے۔ پنجاب میں بھی نون لیگ کی اکثریت ہے، 135 جو ہے انہوں نے سیٹیں لے لی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور کیا معاملات ہوتے ہیں۔ جو بھی انشاءاللہ تعالیٰ رزلٹس آئیں گے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دیجیے اسی کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو اجازت، دعا میں یاد رکھیں، نیکسٹ ٹائم دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔